अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और आबिद राजा चैनल की तरफ से आज मैं आपको दुरूद तंजीना पढ़ना सिखाऊंगा। इससे पहले मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं, आप लोग वहां से भी पढ़ सकते हैं। कुरान पाक की वीडियो और दुआएं बहुत सी मैं अपलोड कर चुका हूं, आप लोग वहां से पढ़ना सीख सकते हैं। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, लाइक कमेंट शेयर वगैरह कर दिया करें ताकि डेली वीडियो आप तक पहुंच सके। इस दुरूद पाक को लोग बहुत सारी मुश्किलात में पढ़ते हैं। एक इसके लिए ये भी है कि इस दुरूद पाक की एक खुसूसियत ये भी है कि जो शख्स बीमारी से तंग आकर तबीबों और डॉक्टरों से मायूस होगा, इसे चाहिए कि इस दुरूद पाक को कसरत से पढ़े, इंशाअल्लाह बीमारी की तकलीफ़ से निजात मिलेगी। तो ये मैं दोबारा आपको पढ़ना सिखा देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा, क्या है ये? अल्लाह, लाम को थोड़ा खींच के पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना, सय्यिदिना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन, दाल दो ज़ेर वाव दियूं, मुहम्मदिन व अला, आ लाम खड़ा ज़बर मद ला, व अला। फिर देख लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आली, हमजा खड़ा ज़बर आ, लाम ज़ेर ली है, आली, व अला आली सय्यिदिना, सय्यिदिना, नून ज़बर अलिफ ना है, सय्यिदिना मुहम्मदिन, मुहम्मद स्टॉप भी कर सकते हैं, मुहम्मदिन, दाल दो ज़ेर दिन अगर आगे मिला के पढ़ते हैं तो मुहम्मदिन, सला ता दो ज़बर तन, सलातन, तू नजीना, तापिश तू नून ज़बर जीम नज, तू नज जीम ज़रिया जी, तू नजी ना, तू नजीना बिहा, बिहा, तू नजीना बिहा मिन, मीम ज़ेर नून मिन है, मिन जा मी, मीम ज़ेरिया मी, जमी इल, आइन ज़ेर लाम इल, जमीइल, हमजा ज़बर हा, वाउ ज़बर अलिफ वा, वा लाम ज़ेर ली, वा ली, मिन जमीइल अहवाली, वल वाउ ज़बर लाम, वल आ, हमजा खड़ा ज़बर आ, वल आ फा, फा ज़बर अलिफ फा, वल आ फा ता ज़ेर ती, वल आ फा ती, वल आफाती, वतक ज़ुई, ज़्वाद ज़रिया ज़ुई, वतक ज़ुई, लना, नून ज़बर अलिफ ना, लना, वतक ज़ुई लना बिहा, हा ज़बर अलिफ हा, बिहा, वतक ज़ुई लना बिहा जमीइल, आइन ज़ेर लाम इल, जमीइल, आइन ज़ेर लाम इल, जमीइल हाजाती, हा ज़बर अलिफ हा, जीम ज़बर अलिफ जा, हा जा ता ज़ेर ती, हाजाती, वतु त्वहिरुना, वतु त्वहिरुना, वतु त्वहिरुना, वतु त्वहिरुना बिहा, बिहा मिन मीम ज़ेर नून मिन, मिन जमीइस, आइन ज़ेर सीन इस, मिन जमीइस सय्यी, सीन ज़बर या सय्या ज़ेर जी, सय्यी, हमजा ज़बर अलिफ आ, सय्यी आ ता ज़ेर ती, सय्यी आती, मिन जमीइस सय्यी आती। आगे देखें, वतर, ता ज़बर तर है, वतरफ़उना, आइन पेश उ, नून ज़बर अलिफ ना, वतरफ़उना बिहा, बिहा, इंदका, इंदका,
اعلد لام زبر دال لد اعلد درا جا جیم زبر الف جا درا جا تا زیر تی درا جا تی اعلد درا جا تی وتو بلی غونا وتو بلی وتو بلی غو وتو بلی غو نون زبر الف نا وتو بلی غونا بیہا بازر بھی ہا زبر الف مد ہا بیہا اقصل صاد زبر لام صل اقصل غایاتی اقصل غایاتی بیہا اقصل غایاتی من میم زیر نون من جمیع عین زیر لام من جمیع خی خا زبریا خی را کھڑا زبر را خی را تازتی خی را تی من جمیع الخیراتی فل فاضل لام فل ہے فل حیا حا یا زبر الف یا حیا تازتی فل حیاتی وبعدل مماتی وبعدل مماتی انکا مجیبت با پیش دال بد مجیبت دال زبر آئین مجیبت واو زبر علی وا تازرتی دعواتی مجیبت دعواتی ورافی عد عین پیش دال عد ورافی عد درا جا جیم زبر الف جا ورافی عد درا جا تی تازتی ورافی عد عین پیش دال عد ورافی عد درا جا جیم زبر الف جا درا جا تازتی درا جا تی ویا قاضی یل یا زبر لام یل ویا قاضی یل حاجاتی ویا قاضی یل حاجاتی ویا قاضی یل حاجاتی ویا کافیل مہماتی پھر دیکھ لیں ویا کافیل مہماتی ویا دافعل بلیجاتی ویا حلل مشکلاتی ویا حلل مشکلاتی اغثنی یا الہی حاضر یا مد ہی یا الہی انکا علی کل شیء قدیر اوپر سے دیکھ لیں ایک بار میں پورا پڑھ کے بتاتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها
वतुतहिरुना बिहा मिन जमीइस सय्यिआति वतरफ़उना बिहा इंदक अला दरजाति वतुबल्लिगुना बिहा अक़सल गायाति मिन जमीइल खैराति फिल हयाति व बअदल ममाति इन्नक मुजीबुद्दअवाति वराफ़िउद्दरजाति वया क़ाज़ियल हाजाति वया काफ़ियल मुहिम्माति वया दाफ़िअल बलिय्याति वया हल्लल मुश्किलाति अग़िस्नी या इलाही इन्नक अला कुल्लि शैइन क़दीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये दुरूद तंजीना मैंने आप लोगों को पढ़ना सिखाया है। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब का निशान है, इस पर क्लिक करें, बेल बटन पे क्लिक करें और शेयर ज़रूर कर दिया करें ताकि आपकी वजह से दूसरे लोगों तक भी वीडियो पहुंच सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।